बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है अल्लाह ताला की रहमत के साए में खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला की कुदरत के अजायबात कभी ख़त्म नहीं होते। अल्लाह ताला ने सूरह कहफ की आयत नंबर 9 में सैयदना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया है, अम हसिबत अन्न असहाबल कहफि वर्रकीम कानू मिन आयातिना अजबा। क्या आप ये समझते हैं कि असहाब कहफ और इनके बाहर लगी हुई तख्ती हमारी कुदरत का एक बड़ा अजूबा है? हालांकि दुनिया में हमारी कुदरत के इससे भी बड़े बड़े अजूबे पड़े हैं। दिलचस्प बात यह है कि इस आयत से पहले की 8 आयत में भी अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत के 4 अजायब यानी कुरान करीम का नजूल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत, कायनात में सारे सियारों को छोड़कर सिर्फ ज़मीन पर आबादी और तज़यीन और क़यामत के बर्पा होने का जिक्र फरमाया है। इसी तरीके से अल्लाह ताला की कुदरत के अजायबात का रोज़ाना नजूल होता रहता है। कुल्ल यौमिन हुआ फी शान, हर रोज़ इसकी कुदरत का एक नया अजूबा होता है। मोहतरम नाज़रीन, कुरान करीम का ये ख़ास असलूब है कि इसमें बहुत सी जगहों पर बज़ाहिर अल्लाह ताला ने सैयदना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब किया है, लेकिन हकीकत में मुराद पूरी दुनिया के लोग होते हैं। इस आयत में भी मजाज मुरसल के तौर पर ज़ाहिर मुखातिब तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, लेकिन मुराद पूरी दुनिया के लोग हैं। यानी ए दुनिया के लोगों, तुम असहाब कहफ के किस्से को हमारी कुदरत का अजूबा समझते हो। हमारी तो पूरी कायनात ही हमारी कुदरत के अजूबों से भरी पड़ी है। खुद हमारी किताब भी एक हैरत अंगेज अजूबा है, जिसे सुनते ही जिन पुकार उठे थे, इन्ना समीना कुरान अजबा, बेशक हमने अजीब कुरान सुना है। कुरान पाक में जहां और बहुत से अजायब का जिक्र है, वहां खास तौर पर सूरह यूसुफ में यह भी फरमाया, लक़द कान फी यूसुफ व इख्वतिही आयातुल लिस्साइलीन। बेशक हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और इनके भाइयों के हालात जिंदगी में मुतजस्सिस लोगों के लिए इबरत का बड़ा सामान मौजूद है। मोहतरम नाज़रीन, हकीकत यह है कि कुल्ल यौमिन हुआ फी शान के तौर पर अल्लाह ताला रोजाना अपनी कुदरत के नए शाहकार तख्लीक फरमाता है। इस दुनिया में हर शख्स इसकी कुदरत का एक शाहकार है। हत्ता कि मैं खुद भी अल्लाह ताला की कुदरत के मज़ाहिर में से एक मज़हर हूँ। वो इस तरह कि आज से कोई 60 साल पहले मेरी मरहूमा पूबी जान मुझे आला तलीम दिलाने के लिए और अपने लिए और अपने मरहूम खावन चौधरी अब्दुल गनी के लिए सदका जारिया बनाने के लिए मुझे 5 भाइयों में से मुंतखब करके मीरपुर खास के एक गांव कोट खुशी मोहम्मद से मेरी अम्मी जान से मांग कर भक्कर ले आई थी। फिर भक्कर और गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर वगैरह से तालीम हासिल करके मैं मीरपुर खास में 3 मिनट होम्योपैथ बन गया। मेरी तबीयत सिर्फ सहराई और पहाड़ी इलाकों का बोरिंग पानी कबूल करती है। दूसरे इलाकों के बोरिंग के पानी या नाम नेहाद मिनरल वाटर के बोतलों के पानी से मेरा ब्लड प्रेशर हाई होने लगता है। बहरहाल सिंध में रहते हुए मैंने इस मसले का हल ये निकाला कि मैं गुज़िश्ता 35 साल तक जो है वहां मीरपुर खास में से 12 किलोमीटर दूर जमड़ाऊ केनाल से पानी भरकर पीता रहा। जब सैलाब में नहरें बंद हो जाती हैं तो मैं जामशोरो आकर दरिया सिंध से पानी भर के ले जाता। बेशक अल्लाह ताला ने सच फरमाया, लक़द खलक़नल इंसान फी कबद, बेशक हमने इंसान को मुशक्कत में और मुशक्कत के लिए ही पैदा फरमाया है। वो पैदाइश से लेकर यानी इंसान पैदाइश से लेकर मरने तक और फिर कब्र, हशर, पुलसरात, मिजान और जब तक नामा माल दाएं हाथ में नहीं मिल जाता और इंसान असाबुल यमीन या मुफलिहून लोगों में से नहीं हो जाता, तब तक ये मुसलसल मुशक्कत जारी ही रहती है। इसीलिए अल्लाह ताला ने यह भी फरमाया है, लक़द खलक़नल इंसान फी कबद के साथ साथ ये कि लतरकबुन्न तबक़न अन तबक़, इंसान इसी तरीके से एक तबक से दूसरे तबक में गुजरता रहता है। और इसी तरीके से अल्लाह ने फरमाया, या अय्युहल इंसान इन्नका कादिम इला रब्बिका कदहन फमुलाकी, ए इंसान तू जो है इसी तरह मुशक्कत करते करते जो है अल्लाह ताला के साथ जो है उससे जा मिलेगा। तो ये इसकी जो है ये पानी के जो है सिंध के जो है पानी जो है उसके जो है अनसेफ होने की जो है इसकी शहादत और गवाही जो है वो इसके बहुत से सबूत जो है वो और इसकी समरीज और डॉक्यूमेंट्रीज जो है वो आप जो है गूगल पर भी देख सकते हैं, जहां पर ये खास तौर पर लिखा हुआ है कि पाकिस्तान में सालाना 1 लाख अमवात आलूदा पानी से यानी कंटेमिनेटेड वाटर और या बोरिंग के आर्सेनिक मिले हुए पानी से हो जाती हैं, क्योंकि ये दोनों किस्म का पानी ब्लड प्रेशर हाई करके सेप्टिक शॉक यानी सारे अज़ा को फेल कर देता है, जिससे नागहानी मौत वाक़ई हो जाती है। बहरहाल 2022 में इतना ज्यादा सिंध में सैलाब आया कि जहां खेतों में खड़े पानी की वजह से नहरें कई माह के लिए बंद करनी पड़ गईं। वहीं 24 किलोमीटर लंबी और 13 किलोमीटर चौड़ी एशिया की सबसे बड़ी मंचर झील में सैलाबों का आलूदा पानी आने से इसके भर जाने के बाद ये आलूदा पानी जब दरियाए सिंध में छोड़ा गया तो दादू से लेकर कराची तक दरियाए सिंध का निचला धड़ पानी बदबूदार होने की वजह से जो है दरियाए सिंध का निचला धड़ मफलूज हो गया और दरियाए सिंध का पानी भरने से भी मसला हल न हुआ। और दरियाए सिंध का पानी
چلتا ہوا پانی بھرنے سے بھی مسئلہ حل نہ ہوا، کیونکہ قرآن پاک کی روح سے جو ہے چلتے ہوئے پانی کی دو خوبیاں ہونی ضروری ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ وہ فیہا عین جاریہ یعنی جاری چشمے ہوں، یا پھر جو ہے جنات تجری من تحتہا الانہار ایسی نہریں جو جاری ہوں۔ دوسرا ہو فیہا من ماء غیر آسن فیہا انہار من ماء لبن لم یتغیر طعمہ، اور ایسی نہریں جن کا جو ہے پانی کا ذائقہ بھی نہ بدلا ہو اور غیر آسن ہوں یعنی بدبو نہ آ رہی ہو ان سے۔ تو یہ جو ہے اس کے ساتھ ساتھ جو ہے میرے پاس موجود جو ہے پانی کا جو ہے وہ پینے کا پانی کا سٹاک ختم ہو چکا تھا۔ جب میں نے نام نہاد منرل واٹر 3 دن تک پیا تو مورخہ 11 ستمبر 2022 کو شام 4 بجے میرا بلڈ پریشر 250 سے اور نیچے والا جو ہے 120 تک پہنچ چکا تھا، اور میں چکرا کر بے ہوش ہونے کے قریب تھا کہ اللہ کے دریائے رحمت سے محبت کی ایک لہر اٹھی، اور 4 بجے میرپور خاص میں بارش ہونے لگی۔ میں نے علیہ سے سین کے اندر مختلف برتن رکھ کر بارش کا پانی جمع کرنے کو کہا۔ جو میں بارش کا آکسیجن والا پانی گھونٹ گھونٹ کر کے پیتا گیا تو الحمدللہ میرا بلڈ پریشر نیچے آتا گیا۔ بارش کا خالص آکسیجن والا پانی پینے سے میری نیلگوں ہتھیلیاں دوبارہ سرخ ہو گئیں، وینز والا خون پھیپڑوں کے ذریعے صاف ہو کر آرٹریز میں آ جانے سے بیہوشی اور سیپٹک شاک سے اللہ تعالیٰ نے بچا لیا۔ اب اس واقعے کے بعد سنن ابی داؤد کی مشکات میں موجود حدیث نمبر 392 پر عمل کرنے کا وقت آ چکا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے یمن کی بستی ابین کے باشندوں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ ہماری جگہ کی آب و ہوا خراب ہے، ہم کیا کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہماری جگہ کی آب و ہوا خراب ہے، ہم کیا کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے چھوڑ کر دوسری جگہ چلے جاؤ۔ پھر کہا فَإِنَّ مِنَ الْكَرْفِ التَّلَفِ، بے شک بیماری کے قریب جانا ہلاکت، صلی اللہ علیہ وسلم۔ محترم ناظرین، میں موت سے نہیں ڈرتا، لیکن ابھی میری زندگی کا وہ ایجنڈا جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے پیدا فرمایا ہے وہ ابھی تک پورا نہیں ہوا تھا، اور میں یہ ایجنڈا پورا کرنے سے پہلے نہیں مرنا چاہتا تھا۔ لہٰذا اگلے دن میں بارش کا بچا ہوا 1 لیٹر پانی لے کر صبح 8 بجے اپنا ذاتی مکان، گاڑی اور کاروبار اور ایک لائبریری چھوڑ کر بھکر کی طرف نکل پڑا، اور روانہ ہوتے وقت میں نے اپنے اہلیہ، بیٹے اور بیٹی کو گلے لگا کر آسمان کی طرف نظر اٹھا کر کہا اللہم انی استودعک اہلی وولدی وبیتی وانہ لا یضیع وداعک، اے میرے اللہ میں اپنی اہلیہ، اپنے بچوں اور اپنے گھر بار کو تیرے سپرد کر کے جا رہا ہوں، کیونکہ تیرے سپرد کی گئی چیزیں ضائع نہیں جاتی۔ یہاں بھکر آ کر اللہ تعالیٰ نے یہاں کے پانی سے میری طبیعت بحال کر دی۔ کل یوم ہوا فی شان، دیکھیے کل یوم ہوا فی شان، اور یہاں اگر بحال کر دی، اور یہاں اگر میں نے جو ہے ہومیوپیتھی کی کچھ دوائیں جو علامات کے تحت آ رہی تھیں وہ لیں، جیسے کہ میں نے جو ہے شروع میں جو ہے آرسنک البم لی، پیشاب کی رکاوٹ کی وجہ سے جو ہے وہ انشاءاللہ دور ہو گئی۔ پھر پیشاب کی جلن کو دور کرنے کے لیے جو ہے سلفر 30 لی، اور بازو کے درد کو ختم کرنے کے لیے ڈیجیٹل SQ کے 10 قطرے پیے، جس سے الحمدللہ کیفیت بحال ہو گئی۔ کل یوم ہوا فی شان، اللہ کی شان دیکھیے کہ 11 ستمبر 2025 کو میں میرپور خاص میں سیپٹک شاک سے مر رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے بروقت بارش برسا کر ایک نئی زندگی عطا فرما دی، اور دوسری لسان صدقن والی نئی زندگی 11 اکتوبر 2000، ایک ماہ بعد 11 اکتوبر 2022 کو میرے پھوپھی زاد چودھری محمد اجمل اور چچا زاد چودھری محمد رفیق کے ذریعے اون اور پیغام ٹی وی کے ذریعے عطا کر دی۔ صرف ایک ماہ میں جسمانی اور معنوی 2 نئی زندگیاں عطا فرمانا کیا اللہ تعالیٰ کی قدرت کے عجائب میں سے نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ کی قدرت کے عجائب کبھی ختم نہیں ہوتے۔ کل یوم ہوا فی شان فبأی آلاء ربکما تکذبان۔ محترم ناظرین، میرا رب مجھے یہاں تک تو لے آیا ہے، اب دیکھیے وہ منزل مجھے کون سی منزل پر اتارتا ہے۔ ربی انزلنی منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین، اے میرے رب مجھے کسی مبارک جگہ پر اتار، اور تو بہت ہی اچھی جگہوں پر اتارنے والا ہے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، الحمدللہ رب العالمین۔